पाकिस्तानी का ब्रांड है, पीसीबी का ब्रांड है और बड़ी खुशी की बात है कि पाकिस्तान में पाने होने जा रहे हैं। लेकिन पहले इस पर लाहौर साल शाहटा जबकि समझ करते हैं तकलीफ होती है देख के और बर्दाश्त नहीं कर सकता आप ऐसे सुनने में। लेकिन आउट ऑफ ऑल ऑफ दिस पाकिस्तान में पानी होने जा रहे हैं बहुत खुशहाल बात है। हम सब की जिम्मेदारी है पी सी बी की, हर पाकिस्तानी की, हर कॉपरेट, हर म्यूचुअल, हर एक सिंगल आवाज के हम इसको सपोर्ट करें। बी एस एन एक ब्रांड है, उस ब्रांड को और इस वे भी रुकने नहीं रहा और कोशिश कर रही है इस पर जितना पावरफुल हो सके वो बेहतर है। और इसमें हिस्ट्री बनने जा रही है कि पाकिस्तान में 8-9 सालों के बाद से हुई लोगों ने देखना पसंद नहीं किया हमारे साथ पाकिस्तान में इनकम के ज़्यादा खत्म हो गए। फिर पाकिस्तान बड़ी मुश्किल से इनकी कोशिश से एक ब्रांड खड़ा किया पी एस एल और वो भी अनफॉर्चुनेटली की वजह से लोगों की ख़राब होने की कोशिश हुई। लेकिन फिर भी मैचेस के अगर आप मैच खेलेंगे तो बड़ा बेहतरीन मैचेस हुए और वापस इंटरेस्ट आया और हर पाकिस्तान इसको कौन कर रहा है और हर पाकिस्तान इसको कौन करेगा जब ये लाहौर में फाइनल हो गया। और मैं समझता हूँ कि हमारे सिक्योरिटी अदारे बड़े क्रिटिकल हैं, रिक्वेस्ट करूँगा अबाउट प्लेयर्स बिकॉज ही इज़ पार्ट ऑफ द हिस्ट्री जिंदगी, यहाँ पे हिस्ट्री बनने जा रही है पाकिस्तान की लाने के लिए पाकिस्तानी के लिए फॉर प्लेयर्स का भी हाथ होना चाहिए और बहुत शुक्र गुजार हूँ प्लेयर्स का जिन्होंने हिस्सा डाले किया और आएंगे पाकिस्तान खेलेंगे। शोएब आप शोएब आप क्रिकेट करप्शन में बहुत ब्लंट शोएब जो लाइव जा रहा है ओके हाई थी सर कुड यू प्लीज हेल्प अस लाइव जा रहा है शोएब आप क्रिकेट करप्शन पे लाइव रहे हैं उनका क्या फ्यूचर देखते हैं क्या बताओ होना चाहिए। देखिए सबसे पहले तो दोनों लड़कों को शुक्रगुजार होना चाहिए पीसीबी का क्योंकि अगर वहाँ पर कंस्ट्रक्शन हुई दुबई में और वहाँ से उनको ना निकालते तो 5-10 साल की सजा थी जेल में। तो सबसे पहले शुक्रगुजार हूँ पी सी बी का कि उन्होंने बहुत बड़ा इनाम लिया है। शायद आप किसी को पता नहीं होगा मैं बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज़ करता हूँ पी सी बी की पॉलिसीज़ को लेकिन पी सी बी की जो अच्छी बातें हैं ये भी बहुत ज़रूरी हैं। तो उन लड़कों को वहाँ से निकाला है और सारा मैटर अपने हाथ में लिया है और कोशिश की है कि इसको बड़े ऐसे तरीके से ख़त्म किया जाए इस चीज़ को। तो मैं समझता हूँ कि पी सी बी में जहाँ बहुत सारी लड़कियाँ पी सी बी के वहाँ पी सी बी के बहुत सारे अच्छे काम भी हैं जिनमें से एक भी लड़कों को वापस पाकिस्तान लाए। हाँ आप तो कैसे करना है क्यों कर करना है कि इन लड़कों से इंसाफ के तकाजे भी पूरे हो सके क्या उनसे बचपने में गलती हुई क्या वो वाकई मिलने गए हैं और उनको पता नहीं था क्या वो ऐसा क्राइम जो कमिट करना चाहते थे वो कमिट हुआ भी है और क्राइम कमिट नहीं हुआ तो उसकी सजा क्या है मिलने की सजा क्या है ना बताने की सजा क्या है इसकी सजा उनको मिलनी चाहिए क्यों नहीं बताया। लेकिन क्रिकेट इज़ अ फुल टाइम जॉब ना और इस फुल टाइम जॉब में आपको मीडिया में बोलने का तरीका आपको लोगों से उठ रहे बैठने का तरीका किन से मिल रहे हैं क्यों मिल रहे हैं कैसे मिल रहे हैं ये आपको बताना पड़ेगा। आप इसे क्रिकेट नहीं कर रहे इट्स अ पार्ट ऑफ द जॉब यू हैव टू डू इट प्रॉपरली अकॉर्डिंग टू द लॉज ऑफ पी सी बी अकॉर्डिंग टू द लॉज ऑफ आई सी सी। शोएब जिसके हाथ में पाकिस्तान की इज्जत हो हम उसको फिर भी बचा मानते हैं हालांकि शजील खान खालिद दोनों सीनियर क्रिकेटर्स हैं और आपको लगता है अच्छे काम की जरूरत थी उनसे पीसीबी को बचाने की। देखिए ये आप चाहते हैं कि 10 साल सजा हो जाती है दुबई में अगर आपको पता है क्राइम करने का मकसद क्या है दुबई में तो अगर क्राइम किया है तो बचना क्यों है ठीक है जी। खैर लेकिन ये कि ठीक है मैं समझता हूँ कि मैं माँ बाप को कसूर नहीं देता कि हर माँ बाप अपने बच्चों को कहता है कि गलत काम ना करो उसके बावजूद काम होते हैं गलत लेकिन कोई माँ बाप तरबियत नहीं देता। लेकिन हलाल और हराम का ताल्लुक आपकी तालीम से नहीं है हलाल और हराम का ताल्लुक आपकी तरबियत से है। मैं नहीं समझता कोई माँ बाप अपने बाप बेटों या बेटियों को कहता हो या हराम तरीके से कहो लेकिन ये है कि फिर मैं समझता हूँ कि थॉरली इन्वेस्टिगेट किया जाए और थॉरली इसको लीगैलिटीज़ पूरी की जाए लीगैलिटीज़ पूरी की जाए क्योंकि जो अदालत में जब मामला जाए मैं ये समझता हूँ कि ये ट्रिब्यूनल में ख़त्म हो जाना चाहिए बड़े ऐसे तरीके से ख़त्म हो जाना चाहिए। मैं नहीं चाहता इन दोनों लड़कों में से कोई अदालत जाए अगर अदालत जाते हैं याद रखिएगा आपको तो टीवी मिल जाएगा आप सबको तो टीवी मिल जाएगा लेकिन पाकिस्तान की इज्जत ख़राब हो जाएगी। अदालत फिर ये अभी का इन्वेस्टिगेट करेगा फिर पूरा कच्चा छटा खोलेगा बैक टू देश का। तो मैं ये सिर्फ समझता हूँ कि जितना
مجھے لگتا ہے کہ پی سی بی بہت سمجھدار ادارہ ہے، سمجھدار لوگ ہیں، شہریار صاحب سمجھدار آدمی، شیٹی صاحب بڑے سمجھدار آدمی، ان کے بینک کی وجہ سے یہ سارا چیز نکلا ہوا، تو بڑے ایسے طریقے سے یہ سارا مسئلہ ختم کریں گے، کوشش کریں گے کہ اسے جلدی نکالے۔ کپتان جی، کپتان جی، دیکھیں ریٹائر تو اس نے کب دینی ہے، کیوں دینی ہے، اس کا اپنا معاملہ ہے، میں نہیں سمجھتا۔ جب میں 2000 روپے دے سکتا ہوں، میں نے اپنے ہاتھ کھڑے کر دیے، میں نے کہا میں نہیں کھیلتا، میں نے بیگ پیک کیا اور واپس آ گیا، میں نے کھیلتے ہوئے اور سال پہلے میں نے سوچ لیا تھا آپریشن کرانا تھا گھٹنے کے بعد، سال پہلے سوچ لیا تھا، میں نے اور نہیں کھیلا، وہ تو عامر اور آصف پھنس گئے اس کی وجہ سے، میں تو اس سے پہلے ریٹائرمنٹ دینے میں تیار تھا، لیکن وہ چلے گئے، مجھے لگا شاید ایک سال میں پاکستان کے لیے کچھ کر سکتا ہوں، تو کیا، لیکن میں نے ڈسائڈ کر لیا تھا، کوئی بھی فیئر ویل کسی کو فیئر ویل کو دیتا نہیں، اپنا فیئر ویل آپ خود ہوتے ہو، آپ اپنے آپ کا خود فیئر ویل ہوتے ہو، آپ اپنی خود پلاننگ کرتے ہو۔ لیکن میں ریکویسٹ کر سکتا ہوں پی سی بی سے، جو 15-20 سال کھیلا ہے، شاید کھیلا ہے، اسے کھیلنی چاہیے، البتائی چیز کچھ نہ کچھ فنکشن، سٹ ڈاؤن ڈنر کچھ بھی اس کو دینا چاہیے، سرو کیا ہے، کوئی 20 سال پاکستان کھیلا ہے، چھوٹی چیز نہیں ہے، میں کوئی بھی کوئی بھی، ایون یونس خان ہے، مصباح ہے، دے ہیو سرو کمزائز سیٹ دیئر سیلف سرو دیئر بیسٹ ٹو دیئر ابلٹیز، میں سمجھتا ہوں ان کو ان کو فیئر ویل دینا چاہیے، یہ اچھی کرنی چاہیے۔ آپ سپن اسٹار ہیں، اب پی ایس ایل ہمارے سامنے ہو رہا ہے، لیکن ہمیں اس کے اسپنرس تو نظر آ رہے ہیں، لیکن پانچ بالرس کے اندر جو ٹیلنٹ ہمیں پہلے پاکستان سے نظر آ رہا تھا وہ نہیں نظر آ رہا، محمد عامر کو آپ نے بہت سپورٹ کیا، محمد عامر بھی اب پرفارم کرتے نظر نہیں آ رہے، پانچ بالرس کا ایک بحران نظر آ رہا ہے۔ ٹی ٹوینٹی کرکٹ جو شروع ہوئی تھا نا، لوگ کہتے تھے فاسٹ بالر کھیل رہے، لیکن یہ فاسٹ بالر کی اسپنرس میں کھیل رہے، یہ ویریشن میں کھیل رہے، یہاں پہ ویریشن اور سب کچھ میکس میں بہت کامیاب رہتا ہے، آف اسپنر اور آل راؤنڈر بہت کامیاب رہتے ہیں، تو کٹ فور رول پلیئر ان کو بھیجیں، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ فاسٹ بولرس کے لاز بہت سخت ہیں، سختی بہت زیادہ ہے، آنکھ نکال کے آپ دیکھ نہیں سکتے، آپ 90 miles per hour بالنگ کر رہے ہیں تو آپ پیچھے مڑ کے پائل کی طرف دیکھتے ہیں، اپیل کریں، بہت ساری ذمہ داریاں ڈال دی، اس گیم کو تھوڑا ایزی کریں، اس گیم کو تھوڑا ریلیکس کریں، لاز کو ریلیکس کریں، تاکہ ایک طرف پھر ٹیسٹ کرکٹ کے لیے آسٹریلیا اور انگلینڈ کو آنا پڑے گا، آسٹریلیا اور انگلینڈ کو آگے اسٹیپ فارورڈ کرنا پڑے گا، ٹیسٹ کرکٹ کو بچانا ہے، ٹی ٹوینٹی کی بھرمار سے پیسے تو بن جائیں گے، کوالٹی آف کرکٹ اوپر نہیں ہے لیکن کوالٹی آف پلیئر نیچے گیا ہے، ریزن وائی ٹی ٹوینٹی کی کپتان جی، اگر ہم دیکھتے ہیں، جاننا تھا کہ پاکستان سپر لیگ کا فائنل لاہور میں ہو رہا ہے، اگر ہمارے پاس گیل، پیٹرسن یا برینڈن مکلم نہیں آتے تو لوکل پلیئر تو فیصلہ باد میں، بیوٹی آف پی ایس ایل پتا کیا ہے، بیوٹی آف پی ایس ایل از دا پاکستانی لوکل ٹیلنٹ، فورن پلیئرز نہیں ہے، آؤٹ سائڈ لے جانے کی ضرورت کیا تھی، میری بات سنیں، اگر آپ یہاں پہ نہیں ہو پا رہا نا، میں آپ کو گارنٹی کرتا ہوں پی ایس ایل جب لوکل پلیئر کے ساتھ بھی پاکستان ہوگی ان شاء اللہ 2 سالوں میں یا 2-3 سالوں میں، میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ پاکستان کا سب سے بڑا برانڈ ہوگا، پاکستان کی بیوٹی پاکستان پی ایس ایل کو سپورٹ کرنا ہے، پی ایس ایل ایک عام ٹی ٹوینٹی ٹورنامنٹ نہیں ہے، پی ایس ایل ایک بہت بڑا ادارہ ہے، پی ایس ایل ایک برانڈ ہے، یہ برانڈ جب واپس آئے گا لوکل ٹیلنٹ کے ساتھ بھی یہ پھر بھی چھا جائے گا، میں آپ کو گارنٹی کرتا ہوں لاہور والے اس کو پورا سپورٹ کریں گے، کراچی میرا شہر ہے، کراچی میں ان شاء اللہ میچز ہوئے اگلے سال، کراچی سپورٹ کرے گا، ملتان کرے گا، پنڈی کرے گا، گجراوالا کرے گا، یہ پی ایس ایل برانڈ از ہیئر ٹو اسٹے، از ناٹ ہیئر ٹو لیو، صرف دو لڑکوں کی وجہ سے اسپینش لیگ میں، اسپینش لیگ نہیں بند ہوئی، ٹور ڈی فرانس میں کرپشن نہیں ہوتی، آئس ہاکی میں لڑائی نہیں ہوتی، کہیں کہ دنیا میں آئی پی ایل میں میچ فکسنگ نہیں ہوئی، تو لیگیں بند ہوگی کیا، لیگیں بری نہیں ہوتی، لیگوں میں کھیلنے والے لوگ برے ہوتے ہیں، کیا آسٹریلیا کے میچ فکسنگ لوگ پکڑے گئے، جنوبی افریقہ کے میچ فکسنگ لوگ نہیں پکڑے گئے، پاکستان کے پکڑے جاتے تو عذاب پڑ جاتا ہے، میں یہ نہیں کہہ رہا صحیح کیا انہوں نے، غلط کیا ہے اور اس کو روکنا چاہیے، اور روکنے کے لیے اور سختی کرنی چاہیے، کیوں نہیں ہوٹل میں، ہوٹل میں کیوں نہیں آپ نے 50 بندہ ایک ٹیم کا جا رہا ہے، 60-60 بندہ ایک ٹیم کے ساتھ ہے، ٹی وی کرو ہے، کیمرہ مین ہے، پروڈکشن کی ٹیم ہے، ساری ٹیموں کے آرگنائزرز ہیں، آفیشلز ہیں، بھائی اس ہوٹل کو بند کر دو، اور جب ہوٹل کو بند کر دو کوئی اندر باہر آئے نہ، اپنے فون چھوڑ دو 25 دنوں کے لیے، لڑکوں کو تنبیہ کر دو، اگر تم بکیز ساتھ گھوم رہا ہے تو ان کو بتاؤ بکیز کے نام، اگر تم ملنے جا رہا ہو اس ملنے سے پہلے روکو اس بچوں کو، یہ بھی اقدام کرنا ہی کہ نہیں، ایک بندہ میچ فکسنگ کا پکڑ رکھا ہوا ہے آپ نے پتہ کرنا ساتھ جو کہ نہ اس کے پاس ٹولز ہیں، نہ اس کے پاس مین پاور ہے، نہ اس کے پاس کوئی ایسا اکوپمنٹ ہے جس کی وجہ سے وہ کر سکے، اینٹی کرپشن
यूनिट जो है उसने पकड़ा है पाकिस्तान के, ये इंग्लैंड से पीछे लगे हुए हैं। तो मैं ये कह रहा था कि अब होश के नाखून लें और कोशिश करें कि ऐसे राइट टूल्स के साथ आगे बढ़ें। एक बंदे के साथ जाकर लॉबिंग बैठ जाता है, वो सिर्फ लॉबिंग देख रहा है, लड़का किससे मिलने जा रहा है किससे नहीं मिलने जा रहा। भाई सेफ गार्ड करना है लोगों को, बचाना है लड़कों को, ठीक है। मैं समझता हूँ काली भेड़े होती हैं और उनका उनका सत्यपाप नहीं करना चाहिए। कप्तान कप्तान जी, कप्तान जी मैं कब से आपसे फोन करना चाह रहा हूँ। फ्यूल पेट्रोल नहीं, फ्यूल मेरे अंदर भी फ्यूल का जो बहुत जलता था। अच्छा कप्तान, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि हाई परफॉर्मेंस पावरफुल हाई परफॉर्मेंस हाई स्पीड 97 रॉन पढ़ना इसके बारे में, ये बहुत बेहतरीन क्वालिटी का पेट्रोल आया इसको यूज़ ना करा। लास्ट क्वेश्चन कप्तान जी, आपके साथ भी प्रॉब्लम रहा, आप परफॉर्मेंस भी देते थे, डिसिप्लिन भी होते थे, वही प्रॉब्लम अब शायद अहमद शहजाद के साथ भी आ रहा है, मोहम्मद हफीज़ के साथ भी आ रहा है। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को उनके लाइफ स्टाइल पर भी एतराज़ होता है और उसका नतीजा ये हुआ कि अहमद शहजाद दिन ब दिन स्पॉइल हो रहा है, क्या कहेंगे आप? देखिए अगर कोई खिलाड़ी परफॉर्म बेहतर नहीं कर रहा, उसके पास टैलेंट भी है और फिर वो पाकिस्तान के लिए नहीं खेल रहा, उस खिलाड़ी का फॉल्ट नहीं है, मैनेजमेंट का फॉल्ट होता है जो उससे काम कराना जानती नहीं। अगर आप काम कराना, मुझे 200 मिलियन बंदा इस मुल्क में जानता है, अगर आप मुझे भेज नहीं पा रहे हो तो ये गलती तुम्हारे सिस्टम की ना, मेरी नहीं है ना। तो अगर आप शहर में चला से काम नहीं ले पा रहे तो गलती आपकी, उसकी नहीं। थैंक यू।